डियर स्टूडेंट अस्सलाम वालेकुम। टेंस के बारे में मैं 2 लेसन पहले भी दे चुका हूँ, लेकिन इस लेसन में मैं आपको थर्ड लेसन में टेंस के लिए क्या ज़रूरी चीज़ें हैं सीखने के लिए। टेंस सीखने के लिए हेल्पिंग वर्ब, वर्ब फॉर्म और पहचान ज़रूरी है। तो इसको मैंने एक शीट पर कलेक्ट किया है। उम्मीद है सीखने में आपके लिए आसानी रहेगी। तो देखते हैं कि कौन सी टेंस में कौन सा हेल्पिंग वर्ब, वर्ब फॉर्म और इसकी पहचान क्या है। इब्तिदा से देखते हैं ए में प्रेजेंट। प्रेजेंट इंडेफिनिट। प्रेजेंट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब जो इस्तेमाल होते हैं वो डू डज इस्तेमाल होता है फर्स्ट फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म। फिफ्थ फॉर्म या एस या ई एस वाला फॉर्म। ता है, ती है, ते हैं, ये इसकी पहचान है। यानी जुमले के आखिर में जब ता है, ती है या ता हूँ आ जाएं तो उसको हम पहले हाल मुतलक का जुमला या प्रेजेंट इंडेफिनिट का जुमला तस्वर करेंगे। जैसे वो स्कूल जाता है, वो ख़त लिखता है, इसमें ता है, ती हैं आखिर में आए हैं, इसलिए जुमला प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस का है। डू और डज ये हेल्पिंग वर्ब डू और डज जो है वो थर्ड पर्सन सिंगुलर ही, शी, इट और सिंगुलर नेम के साथ इस्तेमाल होता है। और इसमें फर्स्ट फॉर्म और फिफ्थ फॉर्म इस्तेमाल होते हैं। फर्स्ट फॉर्म के साथ डू इस्तेमाल होता है और फिफ्थ फॉर्म ऐसे ही इस फॉर्म के साथ डज लगाया जाता है। ही, शी, इट नेम सिंगुलर नेम जो सब्जेक्ट के तौर पर आ जाएं तो उसके साथ हम फिर फिफ्थ फॉर्म इस्तेमाल करते हैं। और जब इसको हम नेगेटिव या इंटेरोगेटिव में चेंज करते हैं तो डज आने के बाद फिफ्थ फॉर्म फर्स्ट फॉर्म में यानी एस या एस के बगैर आ जाएगा। यानी गो से गो बन जाएगा, प्ले से प्ले बन जाएगा। ये नोट करना ज़रूरी है। और इसके बाद है प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस में इज, आर, एम जो है वो हेल्पिंग वर्ब है। इज सिंगुलर के साथ आता है, आर जो है वो प्लूरल के साथ आता है, आई के साथ एम लगाया जाता है। इसके अलावा ये याद रखें कि कंटिन्यूअस टेंसेस में फोर्थ फॉर्म या आई एन जी फॉर्म इस्तेमाल होता है जितनी भी कंटिन्यूअस टेंसेस हैं। इसकी पहचान है रहा है, रही है, रहा हूँ जुमले के आखिर में आ जाएं। जैसे बारिश बरस रही है, मैं खेल खेल रहा हूँ। इस किस्म के जुमले प्रेजेंट कंटिन्यूअस के जुमले तस्वर होंगे और इसमें इज, आर, एम हेल्पिंग वर्ब इस्तेमाल होता है। फोर्थ फॉर्म या आई एन जी फॉर्म लगाया जाता है। प्रेजेंट परफेक्ट। प्रेजेंट परफेक्ट में जो है वो हैज़ और हैव इस्तेमाल होता है। सिंगुलर आई के साथ है और बाकी के साथ सिंगुलर के साथ हैज़, आई और प्लूरल के साथ हैव इस्तेमाल किया जाता है। थर्ड फॉर्म इसमें लगाया जाता है जैसे प्ले, प्लेड, प्लेड। प्लेड थर्ड फॉर्म इसमें इस्तेमाल होता है। चुका है, चुके हैं, चुका हूँ, ये इसकी पहचान है। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस इसमें हैज़ बीन और हैव बीन इस्तेमाल होता है। वही हैव बीन जो है प्लूरल और आई के साथ, बाकी सिंगुलर के साथ हैज़ बीन। आई एन जी या फोर्थ फॉर्म का इस्तेमाल होता है इसमें। रहा है, रही है, रहे हैं, रहा हूँ के साथ वक्त आ जाए या ता रहा है, थी रही है, ते रहे हैं भी इसकी पहचान है। जैसे सुबह से बारिश हो रही है, बारिश बरसती रही है, ये दोनों परफेक्ट कंटिन्यूअस टेंस के जुमले तस्वर होंगे। इसके अलावा पास्ट की शाख को देखते हैं। पास्ट इंडेफिनिट। पास्ट इंडेफिनिट में हेल्पिंग वर्ब जो है वो डिड है, सेकंड फॉर्म का इस्तेमाल होता है इसमें। या ये अलेप था, ते थी इसकी पहचान है।
ڈڈ یہاں یہ نوٹ کر لیں ڈڈ بھی سیکنڈ فارم ہے. سیکنڈ فارم آنے کے بعد یہ سیکنڈ فارم کو فرسٹ فارم میں تبدیل کیا جائے گا. جیسے ہی وینٹ ٹو اسکول ڈڈ ہی گو ٹو اسکول. پاسٹ کنٹینیوس میں واز اور ور. ہیلپنگ ورب ہے واز سنگولر کے ساتھ ور پلورل کے ساتھ. اس میں بھی آئی این جی اور فورتھ فارم استعمال ہوتا ہے. رہا تھا رہی تھی رہے تھے وغیرہ اس کی پہچان ہے. پاسٹ پرفیکٹ میں ہیلپنگ ورب جو ہیں وہ ہیڈ ہیں اور اس میں تھرڈ فارم کا استعمال ہوتا ہے. چکا تھا چکے تھے یا تھا یہ تھی الیپتا بھی اس میں آتے ہیں. جیسے وہ جا چکا تھا یا وہ گیا تھا. پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس میں ہیڈ بین جو ہے وہ ہیلپنگ ورب ہے. فورتھ فارم جو ہے اس میں استعمال ہوتا ہے. کنٹینیوس ٹینسز جیسے کہ میں نے بتایا سارے ٹینسز میں آئی این جی یا فورتھ فارم کا استعمال ہوتا ہے. اس کا بھی رہا تھا رہی تھی کے ساتھ وقت آ جائے یا تا رہا تھا تی رہی تھی تے رہے تھے. جیسے مثال کے طور پر صبح سے بارش ہو رہی تھی یا بارش برستی رہی تھی. یہ دونوں جملے پاسٹ پرفیکٹ کنٹینیوس کے تصور ہوں گے. اس کے علاوہ ہے فیوچر انڈیفینیٹ میں ول اور شیل ہیلپنگ ورب ہیں اور فرسٹ فارم اس میں استعمال ہوتا ہے. گا گے گی اس کی پہچان ہے. فیوچر کنٹینیوس میں ول بھی اور شیل بھی یہ ہیلپنگ ورب ہے. آئی این جی فارم اس میں استعمال ہوتا ہے یا فورتھ فارم. رہا ہوگا رہی ہوگی رہے ہوں گے اس کی پہچان ہے. فیوچر پرفیکٹ ول ہیو شیل ہیو اس میں ہیلپنگ ورب ہے. تھرڈ فارم اس میں استعمال ہوتا ہے. یہ بھی یاد رکھی کنٹینیوس ٹینسز میں سارا فورتھ فارم اور آئی این جی فارم استعمال ہوتا ہے اور پرفیکٹ ٹینسز میں تھرڈ فارم کا استعمال ہوتا ہے. ایک پاسٹ انڈیفینیٹ ہے جس میں سیکنڈ فارم استعمال ہوتا ہے اور ایک پریزنٹ انڈیفینیٹ ہے جس میں دو فارم استعمال ہوتے ہیں. فرسٹ فارم بھی اور ففتھ فارم بھی جس کو ایس یا ای ایس فارم کہا جاتا ہے. تو فیوچر پرفیکٹ میں ول ہیو شیل ہیو جو ہیں یہ ہیلپنگ ورب ہیں. تھرڈ فارم اس میں استعمال ہوتا ہے. چکا ہوگا چکی ہوگی چکے ہوں گے اس کی پہچان ہے. اس کے علاوہ ہے فیوچر پرفیکٹ کنٹینیوس کی پہچان ہے. رہا ہوگا رہی ہوگی رہے ہوں گے کے ساتھ وقت یا تا رہا ہوگا تی رہی ہوگی تے رہے ہوں گے. جیسے بارش برستی رہی ہوگی یا صبح سے بارش برس رہی ہوگی. اس میں ول ہیو بین اور شیل ہیو بین یہ جو ہیں یہ 3 الفاظ سے بنا ہوا سب سے لمبا ہیلپنگ ورب ہے. ول ہیو اور شیل ہیو یا ول اور شیل کا استعمال کس طرح ہے ماڈرن گرامر جب کسی بات پر زور دینا ہو تو شیل کا استعمال ہوتا ہے. جب کسی چیز کو نارمل کہنا ہو تو اس کے لیے ول استعمال ہوتا ہے. باقی ہر سبجیکٹ کے ساتھ ول اور شیل کا استعمال ہوتا ہے. تو سننے کا بہت شکریہ. یہ میں نے سارے ٹینسز کو ایک پیپر ایک شیٹ پر مرتب کیا ہے. آپ اس کو بار بار سنیں گے تو اس کی ٹینسز کے ورب فارم ہیلپنگ ورب اور اس کی پہچان آپ یاد کر لیں. یہی ضروری باتیں ہیں کسی بھی ٹینس کو سیکھنے کے لیے. سننے کا بہت شکریہ. میری چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں تاکہ سارے آنے والے لیسنز کی اور نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے. پھر ایک بار پھر سننے کا بہت بہت شکریہ. کیپ ان ٹچ ود یور اسٹڈی. Thanks for the listening once again. Bye bye.